वालेकुम, आप देख रहे हैं सेवन न्यूज और मैं हूं सिद्रा मीर। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां सेवन न्यूज की जानिब से तमाम देखने वालों को मुबारक हो। मुल्क में जहां जहां लोग आज ईद उल अज़हा मना रहे हैं और मुल्क से बाहर भी, उन तमाम नाजरीन को सेवन न्यूज की जानिब से दिल की अतः गहराइयों से ईद की खुशियां मुबारक हो। सबसे पहले आगाज करेंगे न्यूज हेडलाइन से। कोरमा, कड़ाही, बिरयानी और चाप के साथ रोगनी नान, ख्वातीन का मिशन किचन फुल ऑन। मजेदार खानों की खुशबू से महक उठे दस्तरखान, रात गए बन गया बारबेक्यू का प्लान, तैयारियां जोरों पर। ईद एसार पर बांधे मोहब्बतें और प्यार, मुल्क भर में ईद उल अज़हा के हजारों इस्तेमाल, सख्त सिक्योरिटी में नमाजें ईद की अदायगी, सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में लाखों जानवर अल्लाह की राह में कुर्बान। खबरदार बसियार खौर रहे होशियार, चटपटे खाने जरूर खाएं मगर एहतियात के साथ, सलाद और सब्जी का इस्तेमाल करें, फौरन पानी पीने से करें परहेज, पैदल भी चलते रहें, डॉक्टर की हिदायत। नखरे हाई फाई, ईद पर वीआईपी होगा एक कसाई, भारी रेट्स पर जानवरों की कटाई, कुछ ने तो बुकिंग के बावजूद की बेवफाई, मौसमी कसाईयों की चांदी, कुर्बानी के गोश्त का हुलिया बिगाड़ दिया। लाडले चले गए बबलू सोनू और पिंकी उदास, ईदी मिलने पर गम हुआ कम, नन्हे फरिश्ते अब खेल कूद में मगन, वालिदैन के साथ सैर सपाटों को निकल पड़े, चिड़िया घरों और पार्कों में रश। जो आज कुर्बानी नहीं कर पाए वो भी जानवर खरीद लाए, मवेशी मंडियों में ईद के रोज भी खरीदारों की आमद, व्यापारियों ने दाम नीचे कर दिए, शहरियों को सस्ते और तगड़े जानवरों की तलाश। सिपा सालार की ईद अगले मोर्चों पर, वादी राजकाल में जवानों से मुलाकात, आर्मी चीफ का कहना है हमारी जिंदगियां पाकिस्तान के लिए हैं, मुल्क की सलामती के लिए ईद पर ड्यूटी देना बेहतरीन कुर्बानी है। हेलो, दिस इज अहमद शहजाद है, मेरी तरफ से मेरे तमाम हमवतनों को अहले ईद मुबारक। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों की भी कौम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद, सरफराज ने भी पैगाम दे दिया। पाकिस्तान अफगानिस्तान में कयाम अमन के लिए किरदार अदा करता रहेगा, वजीर खाजा का अफगान सदर के बयान पर रद्द अमल, ख्वाजा आसिफ कहते हैं काबुल से मुजाकरात के लिए कई मौजूद फॉर्म्स का इस्तेमाल होना चाहिए। अमन दुश्मनों का ईद पर कराची पर वार, मुतहदा रहनुमा ख्वाजा इजहार पर बफर जोन में कातिलाना हमला, बाल बाल बच गए पुलिस एहलकार और बच्चा जा महक, ख्वाजा इजहार ने वाकया हुकूमत के लिए चैलेंज करार दे दिया। कातिल मुहाफिजों का बहरूद भरकर आए, ख्वाजा इजहार पर हमले की सीसीटीवी फुटेज सेवन न्यूज को मौसूल, पुलिस वर्दी में मलबूस हमलावरों ने फायरिंग की, जवाबी कार्रवाई में एक और हमलावर मारा गया। फारूक सत्तार का कहना है कि लंदन से धमकियां मिल रही हैं, कराची का अमन तबाह करने की साजिश हो रही है,
خالد مقبول، وسیم اختر اور فیصل سبزواری کا ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ. وزیراعظم کا خواجہ اظہار پر قاتلانہ حملے کا نوٹس، جانی نقصان پر اظہار افسوس، حکام سے رپورٹ طلب. وزیر داخلہ احسن اقبال کا خواجہ اظہار کو فون، ملزمان کی جلد گرفتاری کی یقین دہانی. وزیر اعلی سندھ کی خواجہ اظہار پر حملے کی مذمت، آئی جی سے رپورٹ مانگ لی. سہیل انور سیال متحدہ کے الزام تراشیوں پر برہم، حملہ آوروں کی اطلاع دینے پر 1 کروڑ انعام کا اعلان. آئی جی سندھ کی فائرنگ کے واقعے کے بعد خواجہ اظہار کے گھر آمد، ڈی ٹی رینجرز عمران اسماعیل اور نعیم الرحمان بھی ملنے جا پہنچے. اپوزیشن لیڈر کی خیریت دریافت کی، حکومت سے کارروائی کا مطالبہ. بلاول بھٹو زرداری کی بھی خواجہ اظہار پر حملے کی مذمت، خورشید شاہ کہتے ہیں ملزمان نہ پکڑے گئے تو بدامنی کا یہ سلسلہ بڑھے گا. پی ایس پی کے ڈاکٹر صغیر کا بھی ملزمان کی جلد گرفتاری کا مطالبہ. بھارت اور بنگلہ دیش میں بھی آج عید الاضحی منائی جا رہی ہے. لاکھوں جانور اللہ کی راہ میں قربان، سعودی عرب، خلیجی ممالک، امریکہ اور یورپ میں دوسرے روز بھی قربانی کا سلسلہ جاری. مقبوضہ آبادی میں نماز عید کے بعد پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج، بھارتی فوج نے کشمیری کو شہید کر دیا. اتر پردیش میں قربانی بھی محال، گائے ذبح کرنے والے کو گولی مارنے کا حکم. کراچی کے کئی علاقوں میں اب بھی بارش کا پانی موجود، جگہ جگہ پھیلے کچرے سے تعفن اٹھنے لگا. شہر میں علائشوں کو پانی ہٹانے کا انتظام بھی نہ ہو سکا، شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا. عید کے تینوں روز کراچی میں کالی گھٹاؤں کے گھیرے رہیں گے، رم جھم کا بھی امکان ہے. شام ہوتے ہی لاہور پر بھی سرمئی بادل چھا گئے. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب. صدر اور وزیر اعظم کی قوم کو عید کی مبارکباد، ممنون حسین کہتے ہیں قربانی انسان کو انا قربان کرنے کی تربیت دیتی ہے. شاہد خاقان عباسی نے کہا تعصبات کو خیر باد کہنا ہوگا. بے نظیر قتل کیس کے فیصلے سے مطمئن نہیں، آصف زرداری کا اپیل دائر کرنے کا اعلان. سینیٹر رحمان ملک کہتے ہیں عید کے بعد قانونی پہلوؤں کا جائزہ لے کر فیصلہ کریں گے. بڑی عید پر بکھری خوشیوں کی دھنک کے سب رنگ، سیون نیوز کے سنگ قربانی اور تہوار کی باتیں. آپ بھی منائیں عید ساتھ کے ساتھ. عید کے تینوں دن خصوصی پروگرام ناظرین کا دل لبھائیں گے. عید نامعلوم افراد کے ساتھ منائیں گے یا پنجاب جائیں گے؟ بڑی عید پر لالی ووڈ کا فلم بینوں کو بڑا تحفہ، دو فلمیں سینما گھروں کی زینت بن گئی.